राब्ता न्यूज करेंगे बात पूरी सच्चाई के साथ। आदाब नाजरीन, राब्ता न्यूज में आप सभी का खैर मकदम है। शुरू करते हैं गुलबर्गा शहर की अहम खबरों के साथ। गुलबर्गा शहर में जनाब बीजेड ज़मीर अहमद खान की आमद और उनका ग्रैंड वेलकम। जी नाजरीन, हाल ही में बेंगलोर शहर से कर्नाटका हाउसिंग एंड वर्क बोर्ड माइनॉरिटी वेलफेयर मिनिस्टर बीजेड ज़मीर अहमद खान बसवा कल्याण में AGM कंस्ट्रक्शन प्राइवेट लिमिटेड की ऑफिस की ग्रैंड इनॉग्रेशन में शिरकत फरमाने के लिए आए। इसी दौरान एक दिन पहले जनाब बीजेड ज़मीर अहमद खान गुलबर्गा शहर पहुंचे, लिहाजा उनके अपने शहर गुलबर्गा में आमद की खबर के चलते हमेशा की तरह इस बार भी सिराज बेग और खलील खान साहब की सदारत में उनका पुरतपाक इस्तकबाल करते हुए उनके लिए शानदार इस्तकबालिया प्रोग्राम रखा गया था। बता दिया जाए कि जब कभी भी जनाब बीजेड ज़मीर अहमद खान गुलबर्गा तशरीफ लाते हैं तो सिराज बेग और खलील खान साहब अपने साथियों के साथ उनका बेहतरीन अंदाज में इस्तकबाल करते हैं, क्योंकि सिराज बेग और खलील खान साहब जनाब बीजेड ज़मीर अहमद खान के लिए छोटे भाइयों की तरह अहमियत रखते हैं और पिछले कई सालों से ये दोनों हजरात उनके बहुत करीबी माने जाते हैं। और इस मौके पर ज़मीर अहमद खान से मिलने, मुलाकात करने, उनका इस्तकबाल करने के लिए कई सारे लोग दूर दूर शहर से आए थे और सभी आए हुए लोगों ने उनसे मिलकर खुशी का इजहार किया। गुलबर्गा शहर में हाल ही में अवाम की बेहतरी अच्छाई के बारे में सोचते हुए और अवाम को सहूलियात फराहम करने की नीयत से बड़े ही बेहतरीन इक़दामात उठाए गए। जी नाजरीन, गुलबर्गा शहर में डिस्ट्रिक्ट इंचार्ज मिनिस्टर श्री प्रियांक खरगे और मेडिकल एजुकेशन मिनिस्टर श्री शरण प्रकाश पाटिल के हाथों 50 बेडेड इंटेंसिव केयर यूनिट के साथ 30 बेडेड बर्न यूनिट का संगे बुनियाद का काम अमल में लाया गया, जो कि कुल मिलाकर 50 बेडेड इंटेंसिव केयर यूनिट 282 करोड़ रुपए के भारी बजट और लागत के साथ 30 बेडेड बर्न यूनिट जो कि 28 करोड़ रुपए के रकम की लागत से जिम्स हॉस्पिटल के अंदर बनाया जाएगा। जी हाँ, जिम्स हॉस्पिटल के अहाते में ये शानदार कामों की शुरुआत की जाएगी। यहाँ इस मौके पर कई सारे बड़े बड़े पॉलिटिकल लीडर्स और हायर ऑफिशियल्स मौजूद रहे। साथ ही श्री प्रियांक खरगे ने वाटर बोर्ड के ऑफिशियल्स के साथ मीटिंग करते हुए बड़े कड़े अल्फाजों में उन्हें वार्निंग दी कि अगर गुलबर्गा शहर की आवाम को गंदा पानी सप्लाई किया गया तो फिर यहाँ के एग्जीक्यूटिव इंजीनियर और असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव इंजीनियर के खिलाफ स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जाएगा। और साथ ही यहाँ पर KMP के ऑफिशियल्स को पूछा गया कि पीने का पानी अच्छी तरह से फिल्टर होने के बाद भी यहाँ गंदा पानी क्यों आ रहा है। ये देखना आप सभी की अवलीन जिम्मेदारी है और इसके ताल्लुक से हमें कोई शिकायत नहीं मिलनी चाहिए, इस बात का ध्यान रखा जाए। इसी के साथ ही KMP के ऑफिशियल्स को हिदायत दी गई कि मॉनसून का सीजन आ गया है, CC ड्रेन को साफ किया जाए ताकि कहीं पर भी बारिश का पानी ना जमा हो सके। साथ ही जेस्कॉम ऑफिशियल्स को भी कड़े अल्फाजों में यहाँ हिदायत दी गई कि यहाँ पर कहीं भी अगर पोल गिर जाए, TC बंद हो जाए तो फिर उसको फौरी तौर पर रिप्लेस कर दिया जाए। श्री प्रियांक खरगे ने मजीद फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ऑफिसर्स को भी यहाँ कहा कि तेज़ बारिश और तेज़ हवाओं के चलते या हादसात के चलते कहीं पर भी अगर पेड़ गिर जाए तो फिर फौरी तौर पर वहाँ जाकर उन पेड़ों को हटा दिया जाए और रास्तों को क्लियर कर दिया जाए। इसी के साथ ही इस मीटिंग में हेल्थ डिपार्टमेंट ऑफिशियल्स को बोला गया कि इस बारिश के सीजन में डेंगू के केसेस बहुत ज्यादा पेश आते हैं। इन्हीं बातों को ध्यान में रखते हुए इससे बचने के लिए एक्शन प्लान को सोचकर इसके ताल्लुक से काम किया जाए। साथ ही श्री प्रियांक खरगे ने यहाँ इस मीटिंग में L&T कंपनी के ऑफिशियल्स की क्लास लगाते हुए और उनसे नाराज होते हुए कहा कि पीने का पानी नलों में यहाँ बहुत गंदा सप्लाई किया जा रहा है और पानी को बहुत लेट से पब्लिक तक पहुँचाया जा रहा है। लिहाजा L&T कंपनी के ऑफिशियल्स 24 घंटे पीने का पानी जो कि 55 वाट का प्रोजेक्ट है उसको मुकम्मल करने में काफ़ी देर कर रहे हैं। इसको जल्द से जल्द अंजाम तक पहुँचाने की यहाँ उन्हें हिदायत दी गई, नहीं तो फिर उन सभी के खिलाफ भी लीगली तौर पर स्ट्रिक्ट एक्शन लिए जाने के बारे में उन्हें बताया। इस मौके पर और इस मीटिंग में कई सारी बड़ी बड़ी शख्सियात ने शिरकत फरमाई, जैसे कि अफजलपुर MLA MY पाटिल, तिप्पणप्पा कमकनूर MLC, कुड़ा चेयरमैन मजहर आलम खान, DC मोहतरमा फौजिया तरन्नुम मैम, असिस्टेंट डिप्टी कमिश्नर, जिला पंचायत चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बनवर सिंह मीना, ज्वाइंट डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर सांगा पाटिल के साथ कई और अहम शख्सियात ने यहाँ शिरकत फरमाई। गुलबर्गा शहर में जनाब बीजेड ज़मीर अहमद खान की आमद के चलते गुलबर्गा KMP चेयरमैन शेख बाबा साहब ने कर्नाटका हाउसिंग वर्क एंड माइनॉरिटी वेलफेयर मिनिस्टर जनाब बीजेड ज़मीर अहमद खान का गुलबर्गा शहर में पुरतपाक इस्तकबाल करते हुए बड़ा सा गुलाब के फूलों का हार पहनाते हुए उन्होंने यहाँ पर अपनी खुशी का इजहार किया। यहाँ पर अपनी खुशी का इजहार करते हुए शेख बाबा साहब ने बीजेड ज़मीर अहमद खान के इस्तकबालिया प्रोग्राम में उन्हें बेहतरीन अंदाज में तहनीत पेश की।
اس موقع پر شیخ بابا صاحب نے کہا کہ اپنے شہر گلبرگہ کے بہترین لیڈر مرحوم الحاج قمر الاسلام صاحب کے بعد بیزر ضمیر احمد خان مسلمانوں سے محبت اور ان کی بہتری کے لیے کام کرنے والے واحد بڑے ہی بہترین لیڈر ہیں، جو کہ پورے کرناٹکا کے مسلمانوں کے مسئلے مسائل اور مشکلات کو حل کرتے ہوئے ان کی مدد کرتے ہیں۔ گلبرگہ بریکنگ نیوز۔ گلبرگہ شہر کی عوام تک ایک چونکانے والی خبر پہنچائی جاتی ہے، وہ یہ کہ گلبرگہ شہر کے ایئرپورٹ کو ایک پریشان کر دینے والا ای میل موصول ہوا، جس میں بتایا گیا کہ آپ کے ایئرپورٹ پر بم رکھا گیا ہے۔ جیسے ہی یہ اطلاع ایئرپورٹ اتھارٹی کو ملی، فوری طور پر بم اسکواڈ ٹیم کو ایئرپورٹ بلایا گیا اور وہاں پر اسٹرکٹ طریقے سے چیکنگ شروع کی گئی۔ بتایا گیا کہ آج صبح کے وقت گلبرگہ شہر کے ایئرپورٹ آفیشیلز کو ایک حیران کر دینے والا ای میل ملا کہ ایئرپورٹ کے واش روم ایریا میں ایک خطرناک بم پلانٹ کیا گیا ہے۔ ایسی خطرناک اطلاع ملتے ہی ایئرپورٹ آفیشیلز پھرتی میں آ گئی۔ بم اسکواڈ کی ٹیم ایئرپورٹ پر پہنچی اور یہاں انویسٹیگیشن جاری کر دی گئی۔ اس بات کو لے کر پولیس کمشنر چیتن RIPS اور DC فوزیہ ترنم میم کے ساتھ پولیس آفیشیلز ایئرپورٹ پر پہنچے اور پھر ایئرپورٹ کے کونے کونے اور چپے چپے کی تلاشی لی گئی۔ پورے ایئرپورٹ میں پولیس جگہ جگہ پر پھیل گئی اور بڑے احتیاط اور چوکنے طریقے سے یہاں پر چیکنگ کی جا رہی ہے۔ ابھی آپ سبھی تک الگ الگ شہروں، ریاستوں، ملک کی خبر کو بڑے ہی کم وقت میں پیش کیا جاتا ہے۔ بتا دیں کہ کچھ ملکوں میں ابھی بھی شدید گرمی کی لہر چل رہی ہے اور اسی کے چلتے پاکستان کراچی کا درجہ حرارت اس اتوار کو 41 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ گیا ہے۔ پھر اس گرمی کو 50 سے لے کر 52 ڈگری تک بھی محسوس کیا گیا، لہٰذا اسی کے ساتھ ہی آنے والے 3 دنوں تک یہاں کا درجہ حرارت 40 سے 42 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچنے کا امکان ہے۔ سعودی عرب میں حج کی ادائیگی کے دوران شدید گرمی کے چلتے اب تک 1114 حجاج کرام اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں، جس میں سے 672 حاجی مصر کے ہیں اور 25 مصری شہری لاپتہ بھی بتائے جا رہے ہیں۔ ساتھ ہی جان گنوانے والے حاجیوں میں انڈونیشیا کے 256 اور ہندوستان کے 98 شہری شامل ہیں۔ اسی کے ساتھ ہی ایک اور اہم خبر بتا دی جائے کہ مصر کی حکومت کا سینکڑوں حجاج کرام کے جاں بحق ہونے پر ٹور آپریٹرز کے خلاف کریک ڈاؤن، کئی لوگوں کو گرفتار کر لیا گیا، 16 کمپنیز کے لائسنس کو منسوخ کر دیا گیا۔ ساتھ ہی مصر کی حکومت نے کہا کہ ٹور آپریٹرز نے مصر کے حاجیوں کو صحیح سہولتیں فراہم نہیں کی ہے۔ انہیں سعودی وزٹ ویزا پر مکہ مکرمہ حج کے لیے روانہ کیا گیا اور وزٹ ویزا پر سعودی جانے والوں کو سعودی حکومت علاج کی سہولیات فراہم نہیں کرتی ہے، لہٰذا انہی سبھی لاپرواہیوں کے چلتے حجاج کرام کی موت واقع ہو رہی ہے۔ تاجکستان میں سرکاری طور پر حجاب پہننے پر روک لگا دی گئی ہے۔ جی ہاں، 98% مسلم آبادی سے بھرے اس ملک تاجکستان میں سرکاری طور پر حجاب پہننے پر پابندی عائد کر دی گئی ہے اور اس کی خلاف ورزی کرنے والوں پر بھاری جرمانہ عائد کرنے کی اطلاع دی گئی۔ جی ہاں، اس ملک میں حجاب پر لگی پابندی کی خلاف ورزی کرنے پر تقریباً $700 تک کا جرمانہ لگ سکتا ہے۔ ایسے حالات کو دیکھتے ہوئے کیا ہی کہا جائے کہ اگر مسلم ملکوں میں ایسے فیصلے کیے جائیں گے تو پھر غیر مسلم ملکوں میں کیا ہوگا؟ اللہ سبحانہ وتعالی مسلمانوں کے حق میں خیر و عافیت کے فیصلے کرے، آمین۔ اسی طرح کی تیز، تازہ ترین اور لگاتار خبروں کی جانکاری حاصل کرنے کے لیے رابطہ نیوز کو سبسکرائب، لائک اور شیئر کریں۔